I request parents that they should not send any gift to any teacher because it creates indiscrimination among the teachers. मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को किसी भी सूरत में ऐसे गिफ्ट्स पे तो गवर्नमेंट को पाबंदी लगानी चाहिए. गवर्नमेंट शुड बैन सच थिंग्स इन द स्कूल्स. इट शुड नॉट बी एनकरेज्ड. ये उनका मकसद ये होता है बच्चों को बचपन से ही इस बात की ट्रेनिंग देना कि वो कल अकेले बैठने के लिए रात को तैयार हो जाए. मैं बार बार बोलता हूँ कि यहाँ पर एक पेरेंट ही गलत है. पेरेंट लेके जाता है डोनेशन कि मेरे बच्चे को एडमिशन हो जाए, तो स्कूल वाला क्या करेगा? पेरेंट खुद बोलता है कि मुझे रसीद की कोई जरूरत नहीं, मुझे एडमिशन दे दो. देखिए जी, जहाँ तक करप्शन का ताल्लुक है, इसको समाज से एक साथ हम दूर नहीं कर सकते. हर एक इंसान सोचता है कि मेरा काम निपट गया, मेरा काम हो गया. कैसे हो गया? हमारे लिए हो गया, हमारे लिए हो गया. उसको अपने काम से इंडिविजुअल लेवल पे गर्ज है कि खुद अपने आप को आप संभालो. जब पेरेंट अपने आप को खुद संभाले, उसका बच्चा नेचुरली संभल जाएगा. आप ये डे क्यों नहीं मना रहे हैं कि जैसे असातिज़ा की तरफ से बच्चों पर गैर इखलाकी हमले हो रहे हैं, गैर इखलाकी ज्यादतियां हो रही है, या जहाँ पे ये बच्चे करे असातिज़ा की तरफ से बच्चों पर हो रहे हैं. बहुत सारे केस रजिस्टर भी हुए हैं. गैर अखलाक सोज हमले हुए हैं बच्चों पर. गैर अखलाकी चीज़ें हरकतें हो रही है, तो बहुत सारे केस रजिस्टर भी हुए हैं. तो इस पर आप कोई दिन क्यों नहीं मनाते हैं कि नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. आज के इस मुलाकात के प्रोग्राम में जनाब एजाज साहब, चेयरमैन नाइजर फील्ड एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, हमारे प्रोग्राम के मेहमान हैं. इनसे जानना चाहेंगे कि स्कूलों में बहुत सारे डे मनाए जा रहे हैं, जैसे कि मदर्स डे मनाया जा रहा है, स्पोर्ट्स डे मना रहा जा रहा है, एनुअल डे मनाया जा रहा है, सफाई का हफ्ता मनाया जा रहा है, वगैरह वगैरह बहुत सारे डे मनाए जा रहे हैं. अब एक और दिन मनाने की स्कूलों में बताया जा रहा है, शायद 6 सितंबर को मनाया जा रहा है टीचर्स डे. 5 सितंबर को टीचर्स डे मनाया जा रहा है. तो इस सिलसिले में बच्चों में एक खलबली सी मची है, क्या करना है क्या नहीं करना है. कुछ टीचर गिफ्टों की डिमांड कर रहे हैं बच्चों से, तवक्का रखते हैं बच्चों से, वो गिफ्ट ला रहे हैं. कुछ वालिदैन ने हमको कहा है, किसी ने ये कहा कि हमने एक शर्ट लाई है, किसी ने कहा हमने एक पैंट लाया है जो टीचर उसको गिफ्ट देना है, किसी ने कहा और कुछ. तो इस सिलसिले में आपसे ये गुजारिश है हमारी कि आप किस निगाह से इस चीज़ को देखते हैं कि बच्चों से गिफ्ट उस्ताद लेगा या उस्ताद डिमांड करेगा या उस्ताद इसकी तवक्का रखेगा, ये क्या है ये? देखिए गुलाम हसन साहब, जहाँ तक एजुकेशन डिपार्टमेंट का ताल्लुक है, एक बच्चे को जानकारी ज़रूर होनी चाहिए, वाकिफ़ होना चाहिए बच्चा कि जो हमारी तारीख में या हमारे कैलेंडर में डेट्स अलग अलग दिए गए हैं, चाहे वो स्कूल से रिलेटेड एनुअल डे हो, टीचर्स डे हो, मदर्स डे हो, या और बहुत सारे चिल्ड्रंस डे, बहुत सारे डे मनाए जा रहे हैं. और बच्चों को इनसे मुतालिक कि इनकी जो बुनियाद है वो कहाँ से शुरू हुई और इसका बुनियादी मकसद क्या है, ये बच्चों को समझाना है. जैसे चिल्ड्रंस डे पे जवाहरलाल नेहरू कितना बच्चों से प्यार करते थे, उससे मुतालिक बच्चों को आगाह करना. इसी तरह से टीचर्स डे की तारीख क्या है, उससे मुतालिक बच्चों को जानकारी देना. उस्ताद का एहतराम और उस्ताद का बच्चों से प्यार, ये मौजू होना चाहिए चैप्टर का. ये नहीं कि हम इस दिन न मनाए, दिन तो मनाया जाता है, 1 घंटे तकरीब होनी चाहिए स्कूलों के अंदर,
2 घंटे की तकरीब हो, हर क्लासरूम के अंदर एक टीचर बच्चे को, उस्ताद और बच्चे की रिलेशन को समझाए। ये इसका बुनियादी मकसद है, क्योंकि एक नॉलेज का हिस्सा है, एजुकेशन का हिस्सा है। इससे क्या होता है कि एक बच्चे को एक उस्ताद की अहमियत और तालीम की इफादियत के मुतालिक जानकारी होती है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमने अपनी सोसाइटी के अंदर इसको भी एक फैशन की तौर लिया है और कुछ ऐसे रस्म व रिवाज हमने इसे रिलेट किए हैं जो शायद बहुत गलत है। एक बच्चा अपने 6 उस्तादों में, जो उसको 6 या 7 असातिज़ा पढ़ा रहे हैं, उनमें से वो एक को गिफ्ट लेगा, तो बाकी 6 उस्तादों का क्या होगा? वो तो उसे नाराज हो ही जाएंगे नेचुरली। चलो अगर उसे कहेंगे नहीं, लेकिन दिल ही दिल में कहीं ना कहीं नाराजगी होगी। लिहाजा ये गलत बुनियादी तौर पर ये कि बच्चा किसी टीचर को गिफ्ट लाए। मेरे स्कूल में किसी भी सूरत में अलाउड नहीं है। पिछले साल कुछ बच्चों ने जो गिफ्ट लाए, आई रिटर्न बैक टू द पेरेंट्स, मैंने वापस की। इस साल हमने 10 दिन पहले मीटिंग बुलाई, हेड्स के साथ, प्रिंसिपल के साथ मैंने मीटिंग की, और आज भी इसी से रिलेटेड मीटिंग है कि कल कोई भी बच्चा अपने असातिज़ा को किसी भी सूरत में कोई गिफ्ट यहाँ कबूल नहीं होगा और न बच्चे लाए। हम पेरेंट्स को मैसेज डाल रहे हैं कि कोई भी पेरेंट किसी भी टीचर के लिए अपने बच्चे के हाथ स्कूल गिफ्ट न भेजे। हमें मालूम है कि टीचर्स डे कैसे मनाया जा रहा है, हमें उस दिन क्या करना है, ये हम असातिज़ा खुद जानते हैं। लेकिन इसमें कोई शादी का जैसा माहौल पैदा करना है, कोई ऐसा रस्म व रिवाज पैदा करना है जो एक गरीब बच्चे के लिए, और चाहे अमीर हो या गरीब, ये बहरहाल एक बर्डन है। एक बच्चा असातिज़ा को गिफ्ट लाए, किसी को 10 असातिज़ा भी पढ़ाते हैं तो 10 के 10 को लाना है। तो आप सोचिए खुद कि एक पेरेंट कहाँ से एक बच्चे के लिए 10 असातिज़ा के लिए गिफ्ट ला सके? ये तो इम्पॉसिबल है, और ये जायज़ भी नहीं है, किसी भी सूरत में जायज़ नहीं है। लिहाजा एज एन एजुकेशनिस्ट मैं आपको यही बताऊंगा, मैं तमाम स्कूल के चेयरमैन से अपील करता हूँ, प्रिंसिपल से अपील करता हूँ कि वो बच्चों को और पेरेंट्स को पहले ही आगाह करें कि किसी भी सूरत में कोई भी बच्चा किसी उस्ताद के लिए, प्रिंसिपल के लिए, चेयरमैन के लिए कोई गिफ्ट लाए स्कूल के अंदर, ताकि एक जैसा माहौल, यकताई पैदा हो बच्चों में। कोई बच्चा लाए, कोई बच्चा न लाए। एक बच्चे को कम्प्लेक्स होता है कि मेरे क्लासमेट ने मेरी मैडम को गिफ्ट दिया, मेरे सर को गिफ्ट दिया, मुझे क्यों नहीं दिया गया? उसको एक कम्प्लेक्स दिमाग में रहता है। लिहाजा कितना बेहतर है न लाना है। वी शुड नॉट गेट, आई एडवाइज, आई रिक्वेस्ट पेरेंट्स that they should not send any gift to any teacher, because it creates indiscrimination among the teachers, and there is a sort of what we called some differences occur between the child and this teacher, where he gets gift for one teacher and not for the other teacher. It is natural. ये नेचुरली होता है। एक टीचर को, एक उस्ताद सोचता है कि इस पेरेंट को, मैंने भी बच्चे को पढ़ाया था, उसने भी पढ़ाया था, उसको क्यों गिफ्ट भेजा, मुझे नहीं भेजा? तो रंजिश सी रहती है। तो ऐसी रंजिश, ऐसी जेलसी, ऐसे प्रेजुडिस को दूर करने के लिए आपस में जो टीचर्स में भी होता है बैर में, इट इज़ बेटर दैट वी शुड नॉट एनकरेज दीज एक्ट्स विच आर वेरी मच इमोरल। ये गैर अखलाकी है, मुझे नहीं लगता ये अच्छा है। यानी कि हम ये समझते हैं कि बच्चों को गिफ्ट नहीं देना है, नहीं देना चाहिए, क्योंकि एक खलबली सी मची है। खलबली नहीं है ये। आप देखो ना, एक बच्चा एक उस्ताद को जिसे 8 असातिज़ा पढ़ा रहा है, एक को गिफ्ट लाएगा, 2 को, तो 6 टीचर्स का महसूस नहीं होगा कि ये ठीक तरीका नहीं। लिहाजा एक स्कूल के चेयरमैन को कंप्लीट पाबंदी लगानी चाहिए, डोंट गेट द गिफ्ट्स। अलबत्ता टीचर्स डे के दिन जो बच्चे हैं, इनको उस्तादों की तरफ से कुछ खिलाया जाए। अगर बच्चों से ही 10-10, 20-20 रुपया लिए जाए, असातिज़ा खुद 50-50 रुपये जमा करके, हम एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से भी कुछ पैसा दे देंगे, तो उस दिन बच्चों को कुछ खाने के लिए हम ही लाएंगे, टीचर्स लाएंगे, और टीचर्स भी बच्चों के साथ मिलजुल कर कुछ खाएंगे। तो एंजॉय द टीचर्स डे, न कि जुल्म कि गिफ्ट लाओ हर चीज़, तो मुसीबत है।
مصیبت یہ ہے. مصیبت اچھا ہے. کیا آپ اس بات کے حق میں ہیں کہ ایڈمنسٹریشن کو اس بات کا نوٹس لینا چاہیے کہ بچوں کو کیا اس سسٹم پر بین لگانا چاہیے کہ گفٹ سسٹم پر؟ دیکھو جی، کیپنگ ان ویو دی سینسٹیونیس آف اے چائلڈ ان کنسیڈریشن، بچے جو سینسٹیو ہوتے ہیں اس بات کو مد نظر رکھ کر، اور ٹیچرز میں بذات خود جو سینسٹیونیس ہوتی ہے، ایک چیز کو گفٹ لاؤ دوسرے کو مت لاؤ، اس کو مد نظر رکھ کر ایک رنجش جو آپس میں پیدا ہوتی ہے، مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ کو کسی بھی صورت میں ایسے گفٹس پہ اور اسکولوں کے اندر ایسی تقاریب کو اس طریقے سے بنانا جو جائز نہ ہو، بچوں کو آگاہی کرے ہیں کہ ٹیچر کے ساتھ آپ کا رشتہ کیا ہے اور ٹیچر کو آپ کے ساتھ کیا پیار محبت ہے. اس کا نام ہے ٹیچرز ڈے. لیکن گفٹس لانا یہ کسی بھی صورت میں جائز نہیں. تو گورنمنٹ کو پابندی لگانی چاہیے. گورنمنٹ شوڈ بین such things in the schools. It should not be encouraged. یہ بہت غلط بات ہے. I am not with it. As a teacher, as an educationist, I do not like these things. Neither I boost such things. ایسے چیزوں کو پروو کرنا میرے خیال میں بہت غلط بات ہے. اچھا سر، بہت سارے جیسے ڈے منائے جا رہے ہیں، مجھے یہ لگ رہا ہے، میں اپنی ذاتی رائے بتا رہا ہوں کہ اخلاقی تعلیم کا اسکولوں میں، کالجوں میں یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں فقدان ہے، کمی ہے. اگر اخلاقی تعلیم کا ایک پیریڈ رکھا جاتا تو یہ سارے ڈے منانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اس پیریڈ میں دیکھو ایک ایک کر کے آپ کو میں ایک بتا دوں، میں آپ کو بتا دوں، جب کوئی ڈے پرٹیکولرلی بنایا جاتا ہے تو ایک جانکاری ہوتی ہے بچے کو، تعلیم، ایک واقفیت ملتی ہے بچے کو تعلیم کے میدان میں کہ اس دن کی اہمیت اور افادیت کیا ہے، اور اسی دن اسے پوری طرح سے جانکاری ہوتی ہے ایک ٹیچر کو کہ آج بچوں کا دن ہے، اور ایک استاد کو بچوں کو کہ آج استادوں کا دن ہے. تو ہمارے کیا اخلاقی فرائض بنتے ہیں ٹیچر کو ریسپیکٹ کرنے کے، اور ایک ٹیچر کو یہ پتہ چلتا ہے بچوں کے دن سے کہ کس طرح سے جواہر لال نہرو بچوں سے پیار کرتے تھے. تو اس کا ایک میسیج ملتا ہے دونوں سائڈ سے. یا کوئی بھی ڈے ہے، مدر کی اہمیت کیا ہے مدرس ڈے پہ، کہ مدر کا پیار جو ہمیں بچپن میں ملتا ہے، جو وہاں بہت سختی ہوتی ہے ہماری ماں کو پالتے پالتے ہمارے بچپن میں، اس کے متعلق اگر بچہ واقفیت حاصل کرے تو کوئی غلط بات نہیں ہے، یہ ایجوکیشن کا ایک حصہ ہے. لیکن اس کو تقاریب جیسا ٹچ دینا، اس کو رسم و رواج ایسے پیدا کرنا جسے سماج میں ایک طریقے سے وہ انتشار پیدا ہو جائے، تو میرے خیال میں یہ ٹھیک نہیں ہے. آئی ایم ناٹ وتھ اٹ. یہ کسی بھی صورت میں ٹھیک نہیں ہے. ہاں، بچوں کو تعلیم دے دو، تعلیم میں بتاؤ، واقفیت دے دو کہ اس دن کی افادیت امپورٹنس کیا ہے. دیٹ از ویری امپورٹنٹ. وہ ضروری ہے کیونکہ تعلیم کا حصہ ہے. ہر ڈے انڈیپینڈنس ڈے کیا ہوتا ہے بچوں کو بولنا ہے کہ نہیں؟ یا اسی طرح سے کانسٹیٹیوشن جب بنا ملک کا تو بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کانسٹیٹیوشن ہوتا کیا ہے. ہر ڈے کی اہمیت ہے، لیکن یہ ایک ایجوکیشن کا حصہ ہے. 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہر ڈے کے لیے دے دو، یا پریئرز میں اسمبلی میں صبح بتاؤ کہ یہ دن جو آج ہم جو مدرس ڈے ہے، پیرنٹس ڈے ہے، ٹیچرز ڈے ہے، یہ اس کی بنیادی ہسٹری کہاں سے شروع ہوئی اور یہ ڈے کیوں منایا جا رہا ہے. یہ کافی ہے. دیکھیے دن بھر اسکولوں میں کھلبلی مچانا بچوں کی تعلیم پر بھی اثر پڑتا ہے. ایک ٹاپک ہے، اس ٹاپک کو ہم 1.5 گھنٹے میں بچوں تک بھی پہنچا سکتے ہیں اور اساتذہ کرام بھی اس کو سمجھ سکتے ہیں. 1.5 گھنٹہ اس کے لیے چاہیے. تو دن بھر کیوں تقاریب، تو غلط بات ہے. البتہ بچے اپنے ٹیچرز کو کچھ کھلائے پلائے. میں نے ہر بچے کو بولا 10-20 روپیہ لاؤ، 1-2 ٹیچر میں کلاس میں رکھ لوں گا اور ان کو کھلا پلا. ٹیچرز کو بھی بولا آپ بھی کنٹریبیوٹ کرو، بچوں کو بھی آپ کچھ کھلاؤ. اس سے ایک رشتے میں مضبوطی ہو جاتی ہے، پیار محبت کے لیے. لیکن گفٹس لانا، ہیوی گفٹس، یہ کسی صورت میں جائز نہیں ہے. اچھا سر، ایک اور مصیبت سمجھتا ہوں میں اس سے کھڑی ہو گیا ہے کہ بچوں کو پوری رات سکول میں ٹھہرایا جا رہا ہے، پٹاخے چھوڑے جا رہے ہیں، گیت گانا، ناچ گانا کیا جا رہا ہے،
बैंड बाजा बजाया जा रहा है, तो ये भी हो रहा है। मतलब मुझे पता नहीं वो क्या मना रहे हैं, मगर ऐसा हुआ है, देखो कैप्स ऐसा जो हो है, भी रहा है। कैप्स जो है, छोटे छोटे बच्चे जो नर्सरी एलकेजी यूकेजी के हैं, इनको बचपन से एक आदत बनाई जाती है कि हो सकता है कि आप कल माँ बाप के बगैर किसी बोर्डिंग स्कूल में हो, तो इनको ये ट्रेनिंग एक मिलती है, एक रात के लिए वो अपने माँ बाप से अलग रहते हैं। तो वो एक कोई स्कूल अगर जैसे दिल्ली पब्लिक स्कूल है श्रीनगर में, वो ऐसे प्रोग्राम्स करते हैं ऑर्गेनाइज, लेकिन उनका मकसद अलग होता है। उनका मकसद ये होता है बच्चों को बचपन से ही इस बात की ट्रेनिंग देना कि वो कल अकेले बैठने के लिए रात को तैयार हो जाए, कि माँ को बाप को हर समय पर ढूंढे। किसी में अचानक बच्चा किसी जगह रात को फंस गया, तो उसे पता होना चाहिए कि अगर मैं आज रात माँ बाप से दूर हूँ, कल मैं माँ बाप से फिर मिलूंगा। उसके दिल से वो डर निकल जाए। उन कैप्स का मतलब ये होता है। वो कोई गलत बात नहीं है, लेकिन उसके लिए भी जो आप बोलते हो पटाखे छोड़ना, तो मुझे ऐसा नहीं लगता है पटाखे छोड़ने की जरूरत नहीं है। अलबत्ता बच्चे को रात भर घर से दूर रखना, इससे एक कैपिंग कंसेप्ट होता है, लोनलीनेस का कॉन्सेप्ट बच्चे में जाता है कि क्या होता है माँ बाप का प्यार, और जब हम कैंप्स में बैठते हैं यहाँ किस तरीके का माहौल होता है। इसे डिफरेंट दो माहौल मिलते हैं। ये एजुकेशन का एक हिस्सा है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। अच्छा एजाज साहब, जिस बस्ती में ऐसे स्कूल में ऐसा मनाया जाएगा, पटाखे छोड़े जाएंगे, बैंड बाजा बजाया जाएगा, मशाल बरदार वहाँ पे जुलूस निकलेगा, तो उस बस्ती को मुसीबत तो है ही, हाँ, तो बस्ती को क्यों मुसीबत में डालेंगे? देखो एक दिन तो बच्चों के लिए अगर बस्ती को सख्ती भी हो जाए, हर बस्ती में तो शादियां होती है 10-10 20, जब उस दिन उनको मुश्किल नहीं होता है, तो बच्चों के लिए क्या है, फिर एक रात बच्चों के लिए दे देंगे, इसमें क्या है। हाँ। अच्छा सर, एक खास चीज है, सब डे जैसे मना फादर्स डे मनाए रहे हैं आप, मदर्स डे मनाए, या वगैरह वगैरह बहुत सारे डे मनाए जा रहे हैं आप ये डे क्यों नहीं मना रहे हैं कि जैसे असातिज़ा की तरफ से बच्चों पर गैर इखलाकी हमले हो रहे हैं, गैर इखलाकी ज्यादतियां हो रही है, या जहाँ पे ये बहुत सारे बच्चे करे, केस बच्चे करे। असातिज़ा की तरफ से अच्छा, बच्चों पर हो रहे हैं, बहुत सारे केस रजिस्टर भी हुए हैं, गैर अखलाक सोज हमले हुए हैं बच्चों पर, गैर अखलाकी चीजें हरकतें हो रही है, तो बहुत सारे केस रजिस्टर भी हुए हैं। तो इस पर आप कोई दिन क्यों नहीं मनाते हैं कि आप प्रोटेस्ट करते हैं कि ऐसे असातिज़ा यही को तो है ना इन दिनों का निकाला जाए? मकसद। यही दिनों का मकसद यही है ना कि टीचर्स डे हम क्यों मना रहे हैं, ताकि टीचर को पता चले कि मेरी बेटी जो घर में है वही कल मेरी स्टूडेंट है। एक उस्ताद को ये पता चले कि मेरा छोटा लड़का जो है वही कल मेरा वो कल किसी का स्टूडेंट है। तो ये पेरेंट टीचर कॉन्सेप्ट उसके लिए ऐसे दिन बनाए जा रहे हैं। इनका बुनियादी मकसद यही है कि एक टीचर को पूरी तरह से जहन नशीन हो जाए, जहन में आ जाए कि बच्चे के साथ मेरा वही रिश्ता है जो मुझे घर में अपने बच्चे के साथ, बहन के बच्चों के साथ, भाइयों के बच्चों के साथ रिश्ता है। बराबर वही बच्चा मुझे, वही रिश्ता मुझे स्कूल के बच्चों के साथ जिनको मैं पढ़ाता हूँ। ये कॉन्सेप्ट एक टीचर में होना चाहिए। और किसी वक्त तो अब कॉन्फ्लिक्ट तो होते ही रहते हैं। अब एक प्रिंसिपल चेयरमैन को क्या पता है कि मैंने 10 भर्तियां की, 10 में एक कोई मतलब सैवेज भी हो सकता है, वैसी भी हो सकता है। तो ऐसे वैसी लोगों को बहरहाल अल्लाह ही संभाले। तो उनको फिर खुदा रखा, आपको पता है कि अल्लाह ताला से इनको सजा भी मिलती है। जो बच्चों के साथ ज्यादती करे तो उसकी जिंदगी भी क्या होगी। हमें अल्लाह पे भरोसा रखना चाहिए कि समाज में खुद ऐसे अनासिर अल्लाह तबारक व तआला मिटा दे, और ऐसे अनासिर की जिंदगी भी ज्यादा न हो जो बच्चों के साथ ज्यादती करे। ये मेरी दुआ है। एजाज साहब, सरकार ने डोनेशन पर पाबंदी लगा दी है, कोई बच्चा या कोई पेरेंट डोनेशन स्कूल को नहीं देगा, मगर ऐसा है स्कूल डोनेशन ले रहे हैं, रसीद नहीं दी जा रही है, और पेरेंट्स से कह रहे हैं कि इससे पहले भी मैंने किसी इसके से ये बात नहीं देखो कहना जी, कि मैंने डोनेशन दी इससे है। पहले भी मगर मैंने क्या करें यहाँ पे? बहुत सारे इंटरव्यूज जो लिए गए मेरे से, मैं बार बार बोलता हूँ कि यहाँ पर एक पेरेंट ही गलत है। पेरेंट लेके जाता है डोनेशन कि मेरे बच्चे को एडमिशन हो जाए, तो स्कूल वाला क्या करेगा। पेरेंट खुद बोलता है कि मुझे रसीद की कोई जरूरत नहीं, मुझे एडमिशन दे दो। तो आप बाज खूब चीज बने इससे, हम बीच में क्यों अगड़े। कोई पेरेंट चाहता है कि मुझे बड़े स्कूल में एडमिशन हो जाए, मैं 50,000 देने के लिए तैयार हूँ। तो वो खुद गवर्नमेंट के पास नहीं जाता है कि ऐसी शिकायत देकर
اگر وہ گورنمنٹ کے پاس جائے کہ یہاں پہ زیادتی ہوئی میرے ساتھ، نہیں جاتا ہے، وہ بولتا ہے مجھے ایڈمیشن ہونا چاہیے. تو اس میں پیرنٹس کو خود روک تھام لگانی ہے اپنے آپ کو کہ ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. جہاں گورنمنٹ نے پابندی لگائی، ہم کیوں پھر غلط خود کر رہے ہیں؟ جب تک پیرنٹ سمجھے تب تک ایسے اسکول والے نہیں سمجھیں گے. یہ پیرنٹ یہاں اعجاز صاحب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہاں سے کرپشن کی ایک راہ کھولی جا رہی ہے. جب کوئی پیرنٹ، اس کے پاس بھی 2 نمبر کا پیسہ ہوگا تو پیسہ لے کر کے اسکول میں جائے گا، 1,00,000-2,00,000 ڈونیشن دے گا تو بچے کا ایڈمیشن لے گا. تو یہ ایک کرپشن ہے، اور میں ذاتی طور پر کرپشن کے خلاف ہوں. تو آپ اس سلسلے میں آپ کا نظریہ کیا ہے؟ دیکھیے جی، جہاں تک کرپشن کا تعلق ہے، اس کو سماج سے ایک ساتھ ہم دور نہیں کر سکتے. ہر ایک انسان سوچتا ہے کہ میرا کام نپٹ گیا، میرا کام ہو گیا. کیسے ہو گیا؟ مورلی ہو گیا، مورلی ہو گیا. اس کو اپنے کام سے انڈیویجول لیول پہ غرض ہے. جب تک نہ ایک فرد اپنے آپ کو ایک سوسائٹی کا ذمہ دار مانے، تب تک ایسا ہوتا رہے گا. ایک فرد کو ماننا ہے کہ میں ایک سوسائٹی کا ذمہ دار شہری ہوں، میں یہ غلطی نہ کروں. جب تک نہ میں یہ غلطی خود چھوڑ دوں، ایک کر کے ایک سماج بن جاتا ہے. تو انڈیویجول لیول پہ ہمیں روک تھام کرنی ہے. Once we will stop it at the individual level, later on it is possible for the society. These corruption like things can vanish. Till then it is impossible. اعجاز صاحب، آخر میں ہم آپ سے یہ گزارش کریں گے کہ ایک کوئی پیغام دیجیے آپ محکمہ جو آپ کا ایجوکیشن ہے، اس سسٹم پر کوئی پیغام دیجیے. آپ بچوں کے لیے کوئی پیغام دیجیے، والدین کے لیے کوئی، سوسائٹی کے لیے کوئی پیغام دیجیے آپ، مگر ایجوکیشن کے حوالے سے. بس یہی میرا مقصد ہے، یہی میرا مطلب ہے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ خود اپنے آپ کو آپ سنبھالو. جب پیرنٹ اپنے آپ کو خود سنبھالے، اس کا بچہ نیچرلی سنبھل جائے گا. جب ایک پیرنٹ، سماج کا ہر فرد اپنے آپ کو کرپشن سے دور رکھے، ہر فرد دیکھیں، ہم نصیحت کریں دوسروں کو، خود پیچھے دے دے رشوت. یعنی پوری طرح سے ڈیسیژن لے لو کہ میں غلط کچھ نہیں کروں گا. ایک فرد جب ہر دن ڈیسیژن لے گا تو خود سماج سنبھل جائے گا. بس میری نصیحت یہی ہے کہ اللہ کا خوف رکھو. جو کچھ اللہ کا پیغام اوپر سے آیا ہے، جب بھی ہم اس سے ہٹ جاتے ہیں تو سماج میں پھر آپ کو پتہ ہے کچھ ایسی مصیبتیں آ جاتی ہیں جن کو شاید روکنا ہمارے لیے بھی مشکل ہوگا، اور شاید ہمیں اللہ بھی پھر ایسی مشکلات، ایسے مصائب سے بچا نہیں سکتے. اچھا صاحب، ڈرگس کے حوالے سے آپ نے بہت کچھ کیا ہے کہ اس پر روک لگے، اس پر روک لگے، اس پر پوری طرح سے روک تھام ہو جائے. کس بات پہ؟ ڈرگس، ہاں، ڈرگس پر. مگر کچھ بچے ایسے ہیں جو ابھی بھی بازار میں ڈرگس کا یوز کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کمزوری ہے. ہر ایک کوشش کر. دیکھو، پیرنٹس تو اپنی طرف سے، پولیس اپنی طرف سے، ٹیچرز اپنی طرف سے. اب جب سماج میں کوئی چیز اندر گھس گیا تو اس کو پھر اچانک سے یا سڈنلی ہم ختم نہیں کر سکتے. اس کے لیے ٹائم لگے. اللہ کا شکر ہے، مجھے لگتا ہے کہ سوپور میں جو کام پچھلے کئی سالوں سے پولیس کر رہی ہے، اور ٹیچرز کر رہے ہیں، یا سماج کے جو ذمہ دار لوگ ہیں وہ کر رہے ہیں. بہت کم سوپور میں اب ڈرگس ہو گیا. اور ماشاءاللہ میں یہ بتاؤں کہ میں اپنے اسکول کی میں آپ کو گارنٹی دے دوں گا کہ یہاں پہ اب کوئی بھی بچہ ہم نے اس سال، پچھلے 2 سالوں سے ایسا نہیں پکڑا جو ڈرگس پہ انوالو ہو. جبکہ آج سے 5-6 سال پہلے ہمیں 8-10 بچوں کو ڈسچارج سرٹیفکیٹ دینی پڑتی تھی ڈرگس کے حوالے سے، یا پولیس کے حوالے کرنا پڑتا تھا، یا ماں باپ کے حوالے کرنا پڑتا تھا کہ آپ کے بچے کے جیب سے یا بیگ سے ڈرگس نکلے. لیکن آج 2 سال اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے، پچھلے 2 سالوں سے ہم بچوں کو یہ خوف ستاری ہو گیا ہے ڈرگس کا. اس سے مر جاتے ہیں، اس سے زندگی ختم ہو جاتی ہے. تو وہ خوف اب طاری ہو گیا. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا گو ہے کہ ایسا کرے کہ ہمیں اس خطرناک بیماری سے چھٹکارا ملے، بچوں کو چھٹکارا ملے، اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہے بنسبت ان کی، جس سے ہمارا سماج. ناظرین، یہ تھے اعجاز صاحب، نائڈر فیلڈ انسٹیٹیوشن کے سربراہ چیئرمین، ہمارے اس پروگرام میں مہمان تھے. ان کا بہت بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں آنے کا، اور ان کا ہم سواگت بھی کرتے ہیں، ان کا ہم استقبال کی کرتے ہیں. چلو، میں بھی آپ کو شکر گزار ہوں پروگرام میں آنے کا کہ آپ نے اس ٹاپک کے لیے مجھے چنا. آئی ایم ویری تھینکفل.
آپ نے اس ٹاپک کے لیے چنا مجھے، تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں۔ السلام علیکم. السلام علیکم.